Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum class. Myself Dr. Munawwar Amin. I welcome to all of you in ISB online classes. How are you class? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे. मज़मून हमारा है उर्दू अफसाने की रिवायत और आज का टॉपिक है इमरानी तनाजुर, प्रेमचंद और कृष्ण चंद्र के अफसानों का मुतालिया. इससे पहले जो लेक्चर हुआ है उसका थोड़ा सा देख लेते हैं, रिव्यू देख लेते हैं कि हमने क्या पढ़ा था. पिछले लेक्चर में हमने उर्दू अफसाने की तहरीकात का जायज़ा, जिसमें रुझान, रवैया और तहरीक का फ़र्क पढ़ने के बाद हमने उर्दू अफसाने के जो मुख्तलिफ रुझानात चले थे उनका मुतालिया किया था, जिसमें सबसे पहले रुमानवियत या रुमानवी अंदाज़ था, फिर हकीकत पसंदी, फिर अंगारे के दरमियान में एक जो मजमुआ छपा और उसके उर्दू अफसाने पर जो असरात थे उसका मुतालिया किया. फिर उसके बाद तरक्की पसंद तहरीक, ये थर्ड लेक्चर में था. तरक्की पसंद तहरीक का आगाज़ और इर्तका उर्दू अफसाने की रोशनी में हमने तफसील से पढ़ा था. उर्दू अफसाना आज़ादी के बाद उर्दू अफसाने पर जो फसादात और हिजरत के जो असरात थे उसका भी हमने तफसील के साथ मुतालिया किया. और उर्दू अफसाने में एक और बड़ा रुझान जिस तहरीक का असर था उर्दू अफसाने पर, वो हल्का अरबाब ज़ौक़ था. हल्का अरबाब ज़ौक़ के बाद उर्दू अफसाने पर जदीदियत के असरात का भी मुतालिया हमने किया. आज हम जो है वो आज के लेक्चर में अब हम मुख्तलिफ अफसाना निगारों का अलग से या उनके फ़न अफसाना निगारी और उस फ़न अफसाना निगारी के तनाजुर में हम उनके मखसूस अफसानों का मुतालिया करेंगे. आज के लेक्चर के अहम नुकात में इमरानियात का तारुफ है. चूँकि हमने इमरानी तनाजुर की रोशनी में प्रेमचंद और कृष्ण चंद्र के अफसानों का मुतालिया करने हैं, तो इमरानियात की तारीफ़ का जो है वो का तारुफ होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि इमरानियात क्या है. उसके बाद प्रेमचंद के फ़न अफसाना निगारी, बल्कि प्रेमचंद का तारुफ भी होगा और उसके फ़न अफसाना निगारी का भी जायज़ा लेंगे. और फिर उसके बाद खुसूसी मुताले में हम उनके अफसाने कफ़न और ईदगाह का जो है वो फ़िक्री और फ़नी जायज़ा लेंगे. कृष्ण चंद्र के तारुफ के बाद उनके फ़न अफसाना निगारी का जायज़ा और फिर खुसूसी मुताले में उनका अफसाना जो है कालू भंगी और ताई इसरी का फ़नी और फ़िक्री जायज़ा पेश किया जाएगा. इमरानियात से मुराद इंसानी माशरत का इल्म है, लोगों के रहन सहन के उसूलों का इल्म है. अंग्रेज़ी में इसे सोशियोलॉजी के नाम से पुकारा जाता है, जो बाकायदा एक इल्म का दर्जा रखती है. अंग्रेज़ी में सोशियोलॉजी के मायने इस तरह बयान किए गए हैं: द स्टडी ऑफ द डेवलपमेंट, स्ट्रक्चर एंड फंक्शनिंग ऑफ ह्यूमन सोसाइटी. द स्टडी ऑफ सोशल प्रॉब्लम भी. अदब में इमरानी तनाजुर के दर आने की बड़ी वजह वो लोग हैं जो अदब को सिर्फ जमालियात तक महदूद रखना चाहते थे, यानी जिनका नारा था अदब बराए अदब, और ख़याल करते थे कि अदब का कोई समाजी या माशरती फ़ायदा नहीं है. अदब की इस तहरीक के ख़िलाफ़ एक ऐसी तहरीक भी उठी जो अदब की जमालियाती हैसियत को नज़रअंदाज करके, यानी अदब बराए अदब को नज़रअंदाज करके सिर्फ़ इसको इमरानी और माशरती पस मंज़र में देखती है, यानी अदब बराए ज़िंदगी के पस मंज़र में देखती है. इस तहरीक के अलमबरदार और पैरोकार अदब और ज़िंदगी को एक ही चीज़ समझते हैं और अदब को ज़िंदगी का आगाज़ और तर्जमान करार देते हैं. ये था इमरानियात का तारुफ कि इमरानी तनाजुर में हम इन अफसानों में देखेंगे कि उस माशरे में, जिस माशरे के लिए ये अफसाना लिखा गया या जिस माशरे के अफराद को उस अफसाने का मरकज़ी किरदार बनाया गया, उसका उस वक्त के लोगों के साथ रहना सहना और उसके ताल्लुकात क्या थे. सबसे पहले हमने पढ़ना है प्रेमचंद का तारुफ. प्रेमचंद का असल नाम धमपत राय यानी नवाब राय था. अदबी दुनिया में प्रेमचंद के नाम से मशहूर हुए. प्रेमचंद 31 जुलाई 1880 को हिंदुस्तान के गांव पांडेपुर में पैदा हुए. इब्तदाई तालीम का आगाज़ अरबी और फ़ारसी से किया. वालिद के इंतकाल के वक्त प्रेमचंद 8वीं जमात में थे. वालिद की वफ़ात के बाद पूरे घर का बोझ इन्हीं के कंधों पर आन पड़ा. 1899 में एक प्राइमरी स्कूल में नायब मुदर्रिस की हैसियत से मुलाजमत इख्तियार की. तालीम का सिलसिला भी जारी रखा और सब डिप्टी इंस्पेक्टर
मदारिस के ओहदे पर पहुंचे। 15 फरवरी 1921 को सरकारी मुलाजमत से इस्तीफ़ा दे दिया। 15 अप्रैल 1936 को तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की पहली कॉन्फ्रेंस की सदारत की, जो आपने तरक्की पसंद तहरीक की को पढ़ते हुए आपने इसे तफसील से पढ़ा होगा। इनका खुतबा सदारत उर्दू की यादगार तहरीरों में से एक है। 8 अक्टूबर 1936 की सुबह बनारस में वफ़ात पा गए। प्रेमचंद की तख्लीक़ात में 11 अफसानवी मजमूए, जिनमें अफसानों की तादाद करीबन 200 के करीब है, और 8 नावल शामिल हैं। प्रेमचंद के फ़न अफसाना निगारी के अदवार। पहला दौर इब्तदाई कोशिशें 1909 तक है। यानी इब्तदाई कोशिश, अगर उन्होंने पहला अफसाना 1907 में लिखा है या 1903 में लिखा है, तो ये 1909 तक का दौर जाता है। ये इनका पहला दौर है जिसमें इब्तदाई कोशिशें उनकी। दूसरा दौर तारीख़ी और इस्तिलाही अफसाने, जो 1909 से 1920 तक हैं। तीसरा दौर इस्तिलाही और सियासी अफसाने हैं, जो उन्होंने 1920 से 1932 के अरसे के दरमियान में लिखे। चौथा दौर सियासी और फ़िक्री अफसाने हैं, और ये दौर 1932 से 1936 तक जाता है, और 8 अक्टूबर 1936 में ही उनकी डेथ होती है। प्रेमचंद का फ़न समाजी हकीकत निगारी का फ़न है। अपने इब्तदाई दौर में प्रेमचंद मुख्तलिफ अफसाना निगारों और तहरीक से मुतासिर हुए, यानी हकीकत पसंदी से भी, तरक्की पसंदी से भी वो मुतासिर हुए, लेकिन रफ्ता रफ्ता इस सहर से आज़ाद होते गए और फ़नी और फ़िक्री एतबार से अपना फ़िक्री निज़ाम और उसलूब वज़ा कर लिया। प्रेमचंद के बेशतर अफसाने किसी न किसी मुशाहिदे या तजर्बे की बुनियाद पर तश्कील पाते हैं और नफ्सियाती हक़ाइक़ पर मबनी होते हैं। प्रेमचंद अपनी कहानियों में ऐसी टेक्निक पसंद करते थे जो किस्से की इबलाग के रास्ते में रुकावट ना हो। चूँकि प्रेमचंद की नज़र इजहारो इबलाग पर रही, लिहाजा उन्होंने बयानिया टेक्निक की मुख्तलिफ इक़साम को अपने अफसानों के मौज़ूआत व मवाद की मुनासबत से इस्तेमाल किया। प्रेमचंद के यहाँ बेरहम हकीकत निगारी के मंजर बार बार इस शिद्दत के साथ वारिद होते हैं कि पढ़ने वाले का दिल दहल जाता है। प्रेमचंद का असलूब भी अछूता है। वो जिस तबके के अफराद की ज़िंदगी पेश करते हैं, इसी तबके की ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं, इसी ज़ुबान में मुकालमे अदा करते हैं। चूँकि ज़्यादातर देहाती ज़िंदगी के मुरक्के खींचते हैं, इसलिए ज़ुबान भी सादा और सलीस इस्तेमाल करते हैं। यही सादगी, ज़ोर बयान और जहद इनके असलूब का ख़ासा है। अगरचे इनको दही ज़िंदगी का तर्जमान जाना जाता है, मगर उन्होंने शहरी ज़िंदगी के मतवस्सित तबकात का भी बड़ी अमीक नज़र से मुतालिया किया, शहरी नफ्सियात को समझा, रहन सहन, ज़िंदगी के मसाइल व वसाइल का मुशाहिदा किया, और इस तरह जो कहानियाँ पेश की वो ज़िंदगी का परताव ही नहीं बल्कि ख़ुद ज़िंदगी बन जाती हैं। प्रेमचंद के फ़न अफसाना निगारी का जायज़ा उनके 2 नुमाइंदा अफसानों कफ़न और ईदगाह के तफसीली जायज़े की सूरत में पेशे खिदमत है। इमरानी तनाजुर की रोशनी में कफ़न का फ़नी व फ़िक्री जायज़ा। कफ़न में फ़ोटोग्राफ़ी, शऊर की रौ और बयानिया की टेक्निक्स बरती गई हैं, जिसमें तंज़ और तजस्सुस, कहानी की सूरत हाल, किरदारों के रवैयों, बर्ताव और मकालमों में जगह जगह मिलता है। अफसाना 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। कहानी का मरकज़ी नुक्ता बुधिया की मौत है। पहले हिस्से में किरदारों का तारुफ, कहानी के वस्त में मौत का अलमिया बयान हुआ है, जबकि आखिरी हिस्से में गुर्बत व अफलास के नतीजे में पैदा होने वाली बेहिसी और बेज़मीरी को बेनकाब किया गया है। और इख्तिताम हमें इस मकाम पर ले जाता है जहां बेज़मीरी का मुज़ाहिरा करने वाले 2 किरदारों का सामना करने के बाद हम न सिर्फ इनसे नफ़रत महसूस करते हैं, बल्कि समाज के खोखले रिश्तों और अखलाक से गिरी हरकत देखकर बेदिली और उदासी का शिकार हो जाते हैं। कफ़न का मरकज़ी ख्याल वो इस्तेहसाल है जो तबका वाराना निज़ाम के तहत छोटे तबकों से रवा रखा गया है।
جس کے نتیجے میں گھیسو اور مادھو جیسے لوگ وجود میں آتے ہیں جو بھوک اور افلاس کے باعث انسانی خوبیوں سے عاری ہو چکے ہیں اور حیوانیت اور سفاکیت کی سطح پر پہنچ جاتے ہیں اور رشتوں کی اہمیت کا احساس بھی بھول جاتے ہیں۔ پہلے حصے میں کرداروں کو متعارف کراتے ہوئے کہیں مکالماتی اور کہیں بیانیہ تکنیک استعمال کی ہے پریم چند نے۔ گھیسو 1 دن کام کرتا تو 3 دن آرام۔ مادھو اتنا کام چور تھا کہ گھنٹہ بھر کام کرتا تو گھنٹہ بھر چلم پیتا۔ کہانی کے مرکزی حصے میں ایک بے بس اور نادار عورت کی موت کا المیہ بیان ہوا ہے جو ایک تاریک سایہ بن کر پوری کہانی پر چھایا رہتا ہے۔ موت کا روح جکڑ لینے والا منظر فقط 3 سطور میں بیان ہوا ہے۔ صبح کو مادھو نے کوٹھڑی میں جا کر دیکھا تو اس کی بیوی ٹھنڈی ہو گئی تھی، اس کے منہ پر مکھیاں بھنک رہی تھیں، پتھرائی آنکھیں اوپر ٹنگی ہوئی تھیں، سارا جسم خاک میں لت پت ہو گیا تھا، اس کے پیٹ میں بچہ مر گیا تھا۔ مادھو کی بیوی کی موت سے پیدا ہونے والا مسئلہ کفن کی صورت میں نمودار ہوتا ہے۔ گھیسو اور مادھو کے تاثرات اور کفن کی وصولی کے لیے تگ و دو کا ذکر بھی کیا گیا ہے۔ کہانی کے آخری حصے میں صورتحال کی طنزیہ کیفیت اپنی انتہاؤں پر پہنچی ہوئی ہے کہ دونوں باپ بیٹا کفن کا کپڑا خریدنے کے بجائے شراب خانے میں چلے جاتے ہیں۔ کیسا برا رواج ہے کہ جیتے جی جسے تن ڈھانکنے کو چیتھڑا بھی نہ ملے اسے مرنے پر نیا کفن چاہیے۔ کفن لاش کے ساتھ جل ہی تو جاتا ہے، اور کیا یہی 5 روپے پہلے ملتے تو کچھ دوا دارو کرتے۔ دونوں اس وقت اس شان سے بیٹھے ہوئے پوریاں کھا رہے تھے جیسے جنگل میں کوئی شیر اپنا شکار اڑا رہا ہو۔ نہ جواب دہی کا خوف، نہ بدنامی کی فکر۔ ذوف کے ان مراحل کو انہوں نے بہت پہلے طے کر لیا تھا۔ گھیسو فلسفیانہ انداز سے بولا، ہماری آتما پرسن ہو رہی ہے تو کیا اسے پن نہ ملے گا؟ دونوں باپ بیٹا جی بھر کے کھانے پینے کے بعد بچی پوریاں بھکاری کو دے کر کہتے ہیں، لے جا خوب کھا اور دعائیں دے، جس کی کمائی تھی وہ تو مر گئی مگر تیری دعائیں اس تک ضرور پہنچ جائیں گی، روئیں روئیں سے اسے دعائیں دے، بڑی گاڑی کمائی کے پیسے ہیں، جنت میں جائے گی اور جنت کی رانی بنے گی۔ نقطہ نظر، عصری منظر اور تکنیک ایک وحدت میں ڈھل کر کفن کو شاہکار کا درجہ دیتے ہیں۔ یہ تھا کفن کا فکری اور فنی جائزہ۔ اگلا ہمارا افسانہ ہے عمرانی تناظر کی روشنی میں عیدگاہ کا فنی و فکری جائزہ۔ افسانہ کفن کی طرح یہ فنکارانہ معروضیت پریم چند کے ایک دوسرے افسانے عیدگاہ میں بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ اگرچہ اس کہانی میں اس کی حیثیت موج نشین کی سی ہے، لیکن یہ کہانی اس لحاظ سے اہم ہے کہ پریم چند نے ایک طرف اسلامی مساوات کا روح پرور منظر ابھارا ہے اور دوسری طرف اسے معاشرتی سطح پر مساوات کے تناظر میں امیری غریبی، اونچ نیچ اور بھید بھاؤ کے فرق سے ظاہر کر کے سماجی ناہمواریوں کی جان لیوا سچائی کو نمایاں کیا ہے۔ جب تک عیدگاہ میں تھے سب ایک تھے، لیکن جیسے ہی میلے کے بازار میں آئے، بڑوں تو بڑوں، چھوٹے چھوٹے بچوں تک میں اونچ نیچ کا فرق پیدا ہو گیا۔ کہانی تو دراصل کھلونوں کی خریداری کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے، لیکن پریم چند کا کہانی کو اختتام تک لے آنے میں حامد اور دادی امینہ کے مابین فطری انسانی عمل، محبت کو بڑھاپے اور بچپن میں تبدیل کرنے کی غیر ضروری کوشش کی ہے۔ کھلونوں کی دکان پر کوئی سپاہی خریدتا ہے، کوئی راجا، کوئی سادھو۔ حامد نہ کھلونے خرید سکتا ہے نہ مٹھائی، اور خریدتا بھی ہے تو دست پناہ، کیونکہ اسے خیال آتا ہے کہ اس کی دادی توے سے روٹی اتارتی ہے تو ہاتھ جل جاتا ہے۔ یہ کہانی ایک غریب دیہاتی بڑھیا امینہ اور اس کے یتیم پوتے حامد کی ہے۔ نانا حامد اپنی دادی امینہ کے ساتھ رہتا ہے۔ اس کی والدہ اور والد پہلے ہی فوت ہو چکے ہیں۔ عید کا دن ہے، حامد کے پاؤں میں جوتے نہیں، سر پر ایک پرانی ٹوپی ہے، پھر بھی وہ خوش ہے۔ حامد اپنے ماں باپ کے انتظار میں غربت کے لمبے دن اور بے چارگی کی اذیت بھری راتیں گزار رہا ہے۔ حامد کی دادی اماں سلائی کیا کرتی تھی، اس کے
पास सिलाई की मजदूरी के 8 आने थे। उनमें से वो 3 आने हामिद को ईदी के तौर पर देती है। हामिद अकेला है। वो गांव के दूसरे बच्चों के हमरा चल पड़ता है और दादी अम्मा से कहता है कि घबराना नहीं, मैं इसका साथ नहीं छोड़ूंगा, मैंने लोगों का साथ नहीं छोड़ूंगा। ईद की नमाज ख़त्म हुई और लोग एक दूसरे से मिल रहे होते हैं। मोहताजों और साइलों को खैरात दी जाती है और ईद के मेले से लुत्फ़ अंदोज़ होने लगते हैं। बच्चे खिलौनों और मिठाइयों की दुकानों पर चल पड़ते हैं। हामिद अपने 3 पैसों को किसी अहम चीज़ की खरीदारी के लिए बचा कर रख रहा होता है। हामिद ने जो ही दस्तपनाह देखा तो इसे ख्याल आया कि दादी अम्मा तवे से रोटियां उतारती है तो इसके सूखे कमज़ोर हाथ जलते हैं। ये दस्तपनाह देखेंगी तो खुश हो जाएंगी। खिलौनों का क्या फ़ायदा, ज़रा सी खुशी के लिए अम्मा के पैसे क्यों ज़ाया करूं। हामिद जब घर पहुंचा तो इसकी दादी अम्मा अमीना ने देखा तो चौंक कर दस्तपनाह के मुतालिक पूछा तो हामिद बोला, अम्मा तेरी उंगलियां तवे से जल जाती थीं कि नहीं। ये सुनकर अम्मा की खफगी और हैरत शफकत में ढल गई। वो बच्चे की नफ्स कशी और जान सोजी पर कुर्बान हुई जाती थी। अमीना ने बढ़कर हामिद को छाती से लगा लिया और उसकी आंखों से टिप टिप आंसू गिरने लगे। कृष्ण चंद्र का तारुफ और फने अफसाना निगारी। कृष्ण चंद्र चोपड़ा 23 नवंबर 1913 को बामकाम वजीराबाद जिला गुजरांवाला पंजाब में पैदा हुए। वालिद गौरीशंकर चोपड़ा डॉक्टर थे। कृष्ण चंद्र ने मैट्रिक तक तालीम विक्टोरिया जुबली हाई स्कूल पूंछ कश्मीर से हासिल की। FSc और BA FSc कॉलेज लाहौर से पास किया। इसी कॉलेज से अंग्रेजी में MA यानी 1934 में किया। LLB का इम्तिहान लॉ कॉलेज पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से 1937 में पास किया। तालीम से फरागत के बाद या फारिग होने के बाद वो अंग्रेजी के एक पर्चे को जारी किया करते थे। कृष्ण चंद्र की पहली शादी वदियावती से लाहौर में हुई। वदियावती से कृष्ण चंद्र की शादी गोया 2 मतजाद तबकों का तसादम था। 1961 में रशीद अहमद सिद्दीकी की मुतल्लका बेटी सलमा सिद्दीकी से उन्होंने दूसरी शादी की और वदियावती से इज़दवाजी ताल्लुकात हमेशा के लिए मुंतका कर लिए। कहा जाता है कि सलमा और उसके खानवादे को किसी मुश्किल से बचाने के लिए वो कृष्ण से शहबाज हो गए थे। कृष्ण चंद्र ने 8 मार्च 1977 को वफात पाई। कृष्ण चंद्र ने अगरचे कसरत से लिखा, ताहम इनके अफसानों की अक्सरियत मौज़ूई और फ़नी लिहाज से आला मेयार का मुज़ाहिरा करती है। अगरचे कृष्ण चंद्र की वजह शोहरत और फ़न की शनाख्त तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता रही, ताहम फितरतन रोमान पसंद होने के नाते इनके यहाँ रोमानियत भी बदरजा अतम मिलती है। कृष्ण चंद्र की रोमानियत इंसानियत से मोहब्बत, एक खुशहाल माशरे की ख्वाहिश, हुस्न की तलाश और फितरत की रोशन समानियाँ हैं। कृष्ण चंद्र के मौज़ूआत में तबकाती तज़ादात, हुस्न व इश्क, नफ्सियात, भूख व अफलास, सियासत, फ़िरकावारियत, इक़्तिसादियत और फसादात शामिल हैं। ये तमाम मौज़ूआत इनके तख्लीक़ फ़न की तहरीक भी बनते हैं। तकनीकी लिहाज से कृष्ण चंद्र के अक्सर अफसाने किसी न किसी किस्म की मंजर निगारी या दिलचस्प सिचुएशन से शुरू होते हैं और ये इनकी खूबी है कि मंजर निगारी कभी कभी ठोस सूरत से उठकर स्याल शय बनकर अलामत का बदल बन जाती है। अगरचे कृष्ण चंद्र की अलामत निगारी किसी मुंज़बित निज़ाम के ताबे नहीं, ताहम वो माशरे की तस्वीरें बनाते हुए शऊरी और लाशऊरी तौर पर किरदारों को अलामतों में बदल देते हैं। कृष्ण चंद्र को लफ्ज़ों की कदर मालूम है। वो जानते हैं कि कहाँ और कैसे लफ्ज़ों के इस्तेमाल से पैकर तराशे जा सकते हैं। कृष्ण चंद्र को इनके उसलूब निगारिश की वजह से भी बहुत शोहरत मिली। कृष्ण चंद्र की ज़ुबान साफ, शुस्ता और सलीस है। इनके अल्फाज छोटे छोटे, आम फहम और जुमले आम तौर पर सादा और अकेहरे होते हैं। तवील जुमले इनके अफसानों में कम मिलते हैं। कृष्ण चंद्र के उसलूब के अज्जाए तरकीबी में लताफ़त बयान, मंजर निगारी, जुज़ियात निगारी, तंज़ो मज़ाह, तशबीहात व इस्तारात अहमियत के हामिल हैं।
فن اور تکنیک کے سلسلے میں کرشن چندر کو کمال فن حاصل ہے۔ اگر ان کے افسانوں کا جائزہ لیا جائے تو یہ احساس ہوتا ہے کہ ان کا ہر افسانہ فن و تکنیک کے لحاظ سے ایک نیا تابناک تجربہ ہے۔ کرشن چندر اردو افسانے کا ایک بڑا نام ہے۔ انہوں نے بہت زیادہ لکھا اور ان کے 2 درجن سے زائد افسانوی مجموعے ہیں، تقریباً 20۔ شاید یہی سبب ہے کہ وہ کئی افسانوں میں اپنا فنی معیار قائم نہیں رکھ پاتے۔ کرشن چندر کے فن افسانہ نگاری کا جائزہ ان کے 2 نمائندہ افسانوں تائی اسری اور کالو بھنگی کے تفصیلی جائزے کی صورت میں پیش خدمت ہے۔ عمرانی تناظر کی روشنی میں تائی اسری کا فنی و فکری جائزہ۔ ان کا افسانہ تائی اسری انسانیت کی تحسین اور تعظیم کی شاندار مثال ہے۔ تائی اسری جسے دکھوں کے علاوہ زندگی نے کچھ بھی نہیں دیا، جسے خاوند نے شادی کر کے بالکل اکیلا چھوڑ دیا اور وہ تمام عمر سسرال کے ہاں رہی، خاوند نے کبھی مڑ کر بھی نہ دیکھا، بس 75 روپے ماہوار اسے مل جاتے۔ وہ بڑے انہماک سے ساس اور سسر اور ان کے خاندان والوں کی خدمت کرتی رہی۔ جو رقم ملتی اس کو دوسروں پر خرچ کر دیتی۔ بہت سے لوگوں کے دکھ درد دور ہو جاتے۔ تائی اسری کی آنکھوں کے اندر جو محبت تھی اس کا کوئی کنارہ نہیں تھا، جو معصومیت تھی اس کی کوئی اتھا نہیں تھی، لیکن جو درد تھا اس کا بھی کوئی درما نہیں تھا۔ ان بے کنار آنکھوں کے لیے بڑے سے بڑا اور تلخ سے تلخ تجربہ بھی ایک تنکے سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتا۔ راوی کہتا ہے، ایسی معاف کرنے والی، درگزر کرنے والی آنکھیں میں نے آج تک نہیں دیکھیں۔ وہ تو اس قدر مہان تھی کہ ایک دن اس طوائف لچھمی کا حال احوال پوچھنے شاہی محلے میں چلی گئی تھی، جو اس کے مرحوم شوہر کی داشتہ تھی کہ جس کے لیے تایا یودھ راج نے گھر آنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ ایسے کردار اب کہاں ملتے ہیں؟ راوی کہتا ہے کہ تائی اسری نے اپنے 16 تولے کے گوکھڑو بیچ کر اسے کاروبار کے لیے قرضہ دیا تھا۔ 13 سال بیت گئے جب ایک عزیز کی شادی پر تائی سے ملاقات ہوئی اور اس نے قرضے کی واپسی کی بات کی تو تائی کہنے لگی، کیسا قرضہ؟ جب اس نے اسے یاد دلایا تو تائی نے جواب دیا، وہ تو تیرا قرضہ تھا جو میں نے چکا دیا۔ راوی جب حیران ہوا تو تائی اسری نے سنجیدہ ہو کر کہا، یہ ایک زندگی دوسروں کا قرضہ ہے بیٹا، اسے چکاتے رہنا چاہیے۔ میں نے تیرا قرض چکا دیا ہے تو کسی اور کا قرضہ چکا دے۔ یہ تھا تائی اسری کا فنی اور فکری جائزہ۔ اگلا افسانہ ہے ہمارا کالو بھنگی۔ عمرانی تناظر کی روشنی میں کالو بھنگی کا فنی اور فکری جائزہ۔ کالو بھنگی ایک گرے پڑے، روکھے پھیکے، بے مزہ اور بے رنگ کردار کی کہانی ہے، جس میں کرشن چندر نے مظلوم انسانیت کے حسن کو اجاگر کیا ہے۔ میں نے اس سے پہلے 1000 بار کالو بھنگی کے بارے میں لکھنا چاہا، لیکن میرا قلم ہر بار یہ سوچ کر رک گیا کہ کالو بھنگی کے متعلق لکھا ہی کیا جا سکتا ہے۔ مختلف زاویوں سے میں نے اس کی زندگی کو دیکھنے، پرکھنے، سمجھنے کی کوشش کی، لیکن کہیں وہ ٹیڑھی لکیر دکھائی نہیں دیتی جس سے وہ دلچسپ افسانہ مرتب ہو سکتا ہے۔ دلچسپ ہونا تو درکنار کوئی سیدھا سادہ افسانہ اور بے رنگ بے جان مرکب بھی تو نہیں لکھا جا سکتا۔ کالو بھنگی کے متعلق پھر نہ جانے کیا ہے کہ ہر افسانے کے شروع میں میرے ذہن میں کالو بھنگی آ کھڑا ہوتا ہے اور مجھ سے مسکرا کر پوچھتا ہے، چھوٹے صاحب مجھ پر کہانی لکھو گے؟ کتنے سال ہو گئے تمہیں لکھتے ہوئے؟ 8 سال۔ کتنی کہانیاں لکھی تم نے؟ 60 اور 2 62۔ مجھ میں کیا برائی ہے؟ چھوٹے صاحب تم میرے متعلق کیوں نہیں لکھتے؟ دیکھو کب سے میں اس کہانی کے انتظار میں کھڑا ہوں، تمہارے ذہن کے ایک کونے میں مدت سے ہاتھ باندھے کھڑا ہوں۔ چھوٹے صاحب میں تو تمہارا پرانا حلال خور ہوں۔ کالو بھنگی آخر تم میرے متعلق کیوں نہیں لکھتے؟ کرشن چندر کے افسانوں کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان کے افسانوں کا کمزور پہلو ایسے کرداروں کا فقدان ہے جو عزت و بہادری کی موت کو ذلت کی زندگی اور موت پر ترجیح دے سکتے۔ ان میں سعادت حسن منٹو کے ٹوبہ ٹیک سنگھ جیسا کوئی کردار بھی ابھر کر سامنے نہیں آتا جو اجنبی زندگی پر قدم رکھنے سے قبل ہی دم توڑ دیتا ہے، لیکن کردار نگاری کے اس خلا کو کالو بھنگی اور تائی اسری کسی حد تک پر کر دیتے ہیں۔
جن میں نہ صرف تند و تیز آندھیوں میں سر بلند رہنے کی قوت موجود ہے بلکہ تاریکی میں روشنی کی علامت بن کر ابھرتے ہیں۔ کالو بھنگی اگرچہ انسان ہے لیکن ذات میں سماجی اور معاشی پسماندگی کی مہر اس کی پیشانی پر اس طرح ثبت کر دی گئی ہے کہ اس کے نیک اعمال بھی ان داغوں کو نہیں مٹا پاتے۔ اس سماجی سلوک کے باوجود عام لوگوں کے ساتھ کالو بھنگی کا برتاؤ اور اس کا بے نیاز جذبہ محبت، خدمت و ایثار اس کی شخصیت کے ایسے پہلو ہیں جسے انسانیت کے لیے پیمانہ قدر بنایا جا سکتا ہے۔ اس کردار کی تخلیق و عظمت جہاں فنکارانہ مہارت کی شاہد ہے، وہاں کردار کا اپنا فطری پن جو اپنے خالق کو مداخلت کا موقع نہیں دیتا، اس کی سپاٹ زندگی اس کے اپنے مشاغل سے پہچانی جاتی ہے، جس میں جانوروں کی شرکت نفسیات کے اظہار کا ایسا ناگزیر وسیلہ بن جاتے ہیں جس میں تنہائیوں میں رفاقتوں کی تلاش کا عنصر بھی شامل ہے۔ کالو بھنگی کی طرح تایسری بھی ایسا زندہ اور متحرک کردار ہے جو لازوال محبت، بے غرض خدمت، غمخواری اور ایثار کا ناقابل فراموش نقش چھوڑ جاتا ہے۔ آج کا لیکچر یہیں پہ اختتام پذیر ہوا۔ اسائنمنٹ ٹاپک کے طور پر درج ذیل افسانوں میں سے کسی ایک افسانے کے مرکزی کرداروں کا تعارف اور کہانی کا خلاصہ جو ہے وہ آپ نے اپنے لفظوں میں بیان کرنا ہے۔ پہلے افسانے کو پڑھنا ہے اور بعد میں اس کا جو ہے وہ خلاصہ تحریر کریں گے۔ اس سے اندازہ ہوگا کہ آپ نے افسانے پڑھے ہیں اور یہ لازمی پڑھنے ہیں آپ نے، تاکہ آپ کو ان افسانوں پر لکھی گئی فکری اور فنی جو تنقید ہے وہ سمجھ آ سکے۔ مزید مطالعے کے لیے آپ ان بکس کو سرچ کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔